अस्सलाम वालेकुम। चॉइस न्यूज़ खुसूसी रिपोर्ट में आपका खैर मक़दम है। आप हैं एडिटर इन चीफ चॉइस न्यूज़ मोहम्मद महमूद अजहर के साथ। पेश खिदमत है ये खुसूसी रिपोर्ट। आज हम कबीर सिद्दीकी साहब की सदारत में एक ताज़ियती जलसा जो मुनक़िद करे हैं। जनाब एहसन खान साहब एक मिलनसार आदमी थे और जनाब ए.पी. अब्दुल कलाम आज़ाद अब्दुल कलाम के प्रेस सेक्रेटरी थे और हमारे पूरे अखबारों के रजिस्ट्रार थे। ऑल इंडिया न्यूज़पेपर फॉर इंडिया के रजिस्ट्रार थे। कबीर सिद्दीकी साहब से बहुत करीबी ताल्लुक़ात थे। जब हम फंक्शन का जिक्र करें तो कबीर साहब से पूछे गए, उस्मान रशीद साहब उर्दू जर्नलिस्ट वाले एक फंक्शन कर रहे हैं, मुझे मदऊ करें, क्या कबीर साहब जाना चाहिए? नहीं बिल्कुल आना चाहिए, आप आइए, मैं भी रहूँगा हैदराबाद में। बहुत अच्छा प्रोग्राम रहा। हैदराबाद बशीर बाग पर प्रोग्राम करे थे। ये फ़ोटो उसी की है। इस वास्ते हम लोग उनका बिल्कुल एहतराम करते हैं। जिसे कहते हैं गम, खुशी और गम, तो कबीर साहब हमेशा आगे रहते हैं। किसी की सालगिरह होती है तो वो नेशनल पैमाने पे मनाते हैं और किसी का जो है हमसे जुदा हो जाना तो उसका ताज़ियत जलसा करते हैं। ये कबीर साहब की खुसूसियत रही है हमेशा से, चाहे वो दिल्ली हो चाहे हैदराबाद हो, बड़े बड़े प्रोग्राम तरतीब दिए हैं। आप हम उनका मुकाबला नहीं कर सकते। तो मैं जनाब उस्मान रशीद हाल में जमा हुए हैं ताकि खान को ताज़ियत पेश किया जा सके। इसम खान का इंतकाल अवामी खिदमत और मीडिया ताल्लुक़ात के लिए दौर के कब्ज़े का निशान है, जो अपने काम के लिए ज़ियानत और लगन में मीरास पड़ गया है। और आज के इस ताज़ियती जलसे की सदारत जनाब कबीर सिद्दीकी साहब, जो कि सदर आलमी उर्दू फाउंडेशन है, आज के जलसे की सदारत फरमाएँगे। और सीनियर सहाफ़ी मुदीर खुशबू का सफ़र जनाब सलाउद्दीन नैय्यर साहब, हमने उन्हें बाइज़ मेहमान मदऊ किया है और आपने तशरीफ़ लाए हैं, हम उनका इत्तफ़ाक़ करते हैं। और साथ में है उस्मान रशीद साहब, जो सदर उर्दू जर्नलिस्ट एसोसिएशन है, तशरीफ़ रखते हैं। और हमारे कायद अली रज़ा साहब भी यहाँ मौजूद हैं और जनाब एम.ए. वाजिद साहब जो एडिटर पैगाम हैं वो। उस्मान रशीद साहब सदर उर्दू जर्नलिस्ट एसोसिएशन, जनाब मकबूल अहमद साहब और इस्माइल साहब, खलील अहमद साहब और अली रज़ा साहब हमारे सरपरस्त बुज़ुर्ग, और वाजिद साहब मेरे दोस्त, बहुत मेरे साथी, पैगाम टीवी के एडिटर इन चीफ। और हज़रात, आज की जो नशिस्त है, जो प्रोग्राम है, ये जनाब एहसन खान शहजाद मोहम्मद खान साहब की याद में मनाया जा रहा है। उनके ये ताज़ियती नशिस्त। एहसन खान साहब खुर्जा के रहने वाले थे, लेकिन फिर वो अलीगढ़ से तालीम हासिल करने के बाद दिल्ली में क़याम करे वो, और मैं उनको तकरीबन 20 साल से ज़्यादा उनसे वाकिफ़ हूँ और उनसे मुलाक़ात रही है मेरी। और ख़ान साहब का पहला तक़र्रुर PIB में हुआ और वहाँ वो स्पोक्स पर्सन बने, और उसके बाद वो सदर जमहूरिया जनाब APJ अब्दुल कलाम साहब के वो मीडिया एडवाइज़र रहे। 5 साल उनके साथ काम किया। उन्होंने काफ़ी सदर जमहूरिया को काफ़ी चीज़ों पे ख़ास तौर पर माइनॉरिटीज़ के लिए, उनकी फ़लाह व बहबूद के लिए उनको अपनी मशवरे देते रहे। और जैसे कि रमज़ान में इफ्तार पार्टी का एक चलन था राष्ट्रपति भवन में, जब APJ अब्दुल कलाम साहब आए तो उन्होंने ख़ान साहब से पूछा कि भाई ये राष्ट्रपति भवन में हर बार ये रमज़ान में इफ्तार पार्टी दी जाती है, तो आपका क्या मशवरा है, इसको दोबारा कैसे किया जाए, जारी रखा जाए?
تو خان صاحب نے مشورہ دیا اگر یہ یتیم بچوں کے لیے اور جو غریب غربا ہیں مسلمان جن کو ہم زکوٰۃ دیتے ہیں صاحب، اگر یہ پورا بجٹ ان غریبوں میں بانٹا جائے یا ان کو دیا جائے اور ان کے لیے کچھ کیا جائے آپ کے اس فنڈ سے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ تو اے پی جے عبدالکلام صاحب اپنی ایک ماہ کی سیلری تنخواہ اور جو بجٹ سرکار نے ان کو دیا تھا رمضان میں افطار کی دعوت کرنے کا، وہ سارا خرچ، وہ سارا پیسہ غریبوں میں تقسیم کیا گیا، غربا میں تقسیم کیا گیا، یتیم خانوں میں تقسیم کیا گیا، نہ صرف دلی کے بلکہ پورے آل اوور انڈیا کے۔ انہوں نے جہاں جہاں یہ غریب بچے ہیں، جو مسلمان ادارے ہیں، ان سب میں تقسیم کیا گیا۔ تو تقریباً 5 سال جب کلام صاحب رہے تو ہر سال اسی طرح سے وہ ساری چیزیں ہوتی رہی۔ پھر خان صاحب دوردرشن نیوز کے ڈائریکٹر جنرل بنے اور نیوز میں وہ کم سے کم 5 سال وہاں رہے، اور میرا اتفاق ہوا وہاں ان سے ملاقات ہوئی۔ پھر دوبارہ میں مولانا آزاد پہ ڈاکومنٹری بنا رہا تھا مولانا آزاد یونیورسٹی کے لیے، تو خان صاحب کی تعاون سے وہ فلم مکمل ہوئی۔ خان صاحب نے نیوز سیکشن کا ان کا جو آرکائیو ہے ڈی ڈی نیوز کے، اس آرکائیو میں انہوں نے خط لکھا اور انہوں نے کہا کہ ان کو ساری سہولتیں فراہم کی جائے اس فلم کے لیے۔ مجھے مولانا آزاد کی وہ تاریخی تقریریں اور کچھ کلپس، ویڈیو کلپس انہوں نے فراہم کرائی اور میں ان کا بہت شکر گزار رہا۔ اور پھر وہ رجسٹرار آف نیوز پیپر بنے، ڈائریکٹر جنرل آل انڈیا کے۔ تو پھر حیدرآباد وہ تشریف لائے، ان کو یہاں حیدرآباد میں مدعو کیا ہمارے عثمان رشید صاحب اور اسماعیل صاحب نے، ان کے دونوں جلسوں کو انہوں نے مخاطب کیا۔ اور پھر سید وقار الدین صاحب مرحوم اپنے ایڈیٹر رہنما دکن، انہوں نے ان کے اعزاز میں کھانے کی دعوت کی، ڈنر کیا اور ان کو کچھ ایوارڈ بھی دیے، میمنٹو دیا انڈو عرب کا وقار الدین صاحب نے، اور کافی وہ ہماری دعوت پہ وہ آئے اور یہاں رہے 3 دن۔ اور پھر اب جب ان کا آخری وقت وہ اسلامک سینٹر، انڈیا اسلامک سینٹر کے وائس پریزیڈنٹ رہے، پھر اس کے بعد وہ ہمدرد ایجوکیشن اکیڈمی IS اکیڈمی کے وہ پھر صدر بنے، چیئرمین رہے، اب آخری ان کا جو عہدہ تھا۔ اور وہ کافی عرصے سے علیل تھے، میکس ہاسپٹل میں شریک تھے، اور میرا اتفاق ہوا 1-2 بار ان کے افراد خاندان سے بات کرنے کا، فون پہ بات ہوئی، لیکن میں جا نہیں سکا کیونکہ وہاں ICU میں رہے وہ، اور کافی عرصہ ان سے کوئی ملاقات کے لیے اجازت نہیں تھی، ڈاکٹروں نے منع کر رکھا تھا۔ خیر بہرحال سب کو ایک دن جانا ہے، اللہ ان کی مغفرت کرے اور اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے۔ بہت نیک اور شریف انسان تھے، شریف النفس آدمی تھے، اور ہم کو ہمیشہ وہ یاد رہیں گے، اور ہم سب کی دعا ہے کہ ان کے خاندانی افراد کو صبر و تحمل عطا کرے بس۔ اور آج آپ لوگوں کے ساتھ آپ لوگ یہاں تشریف لائے، میں آپ سب کا شکر گزار ہوں، شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، آج ہم شہزاد محمد خان احسن خان صاحب جو سابقہ میڈیا ایڈوائزر رہے، راشٹرپتی جناب APJ عبدالکلام کے، اور وہ ڈائریکٹر جنرل نیوز رہے دوردرشن کے، اور ڈائریکٹر جنرل رجسٹرار آف نیوز پیپر بھی، اس پہ بھی وہ فائز رہے، اور وہ آخر میں جو انڈیا اسلامک کلچرل سینٹر ہے دہلی، اس کے وہ وائس پریزیڈنٹ رہے 5 سال۔ اور میں احسن خان صاحب کو تقریباً 20 سال سے جانتا ہوں، ان کے ساتھ ہمارے کافی قریبی مراسم رہے، ہماری خاندان کے ساتھ، ہمارے والد صاحب کے ساتھ۔ اور خان صاحب بہت ایک نفیس شخصیت تھی، ایک شریف النفس آدمی تھے، اور ان کی یاد میں آج ہم لوگوں نے ایک نشست رکھی ہے، خان صاحب کے خدمات اور خان صاحب کی جو انہوں نے راشٹرپتی بھون میں
ख़ास तौर पे माइनॉरिटी तबके के लिए फलाह बहबूद के लिए काफ़ी सारे काम अंजाम दिए और वो आखिर में वो हमदर्द यूनिवर्सिटी के जो IAS एकेडमी है उसके वो चेयरमैन रहे। वहाँ पर भी जितने माइनॉरिटी स्टूडेंट हैं उनको बड़ा इंकरेज किया उन्होंने IAS और IPS में जाने के लिए, UPSC इम्तिहानात के लिए। और वो बहुत एक मकबूल तरीन शख्सियत थी, बहुत ही उम्दा और नफीस इंसान थे। हमें हमेशा उनकी याद आती रहेगी। अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे, जन्नत में आला मुक़ाम अता करे। तमाम हज़रात जो भी यहाँ तशरीफ़ लाए हैं मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और इस खुसूसी रिपोर्ट को आप तक पहुंचाया हमारे नुमाइंदे मीर हैदर अली ने। अब एडिटर इन चीफ चॉइस न्यूज़ मोहम्मद महमूद अजहर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज।